जहाँ पर माँ-बाप की अगर बात करते हैं, वो एयरपोर्ट पर अपने औलाद को जो है वो खुशी के साथ छोड़ने के लिए आते हैं। तो आज जो है वो आप उनको इस हालत में रिसीव करने के लिए आई हैं, तो क्या कहेंगी इस हवाले से? जब मेरी बहू गई हैं 6 माह हुए हैं उनको गए हुए, इतनी खुशी के साथ छोड़ने आए थे। बताइएगा अब्दुल्ला की शादी को कितना अरसा हुआ था? आपने कहा कि उन्हें भी आपने जो है वो 6 महीने अब्दुल्ला की शादी को अभी 5 साल हुए हैं। एक बेटी पैदा हुई थी, वो भी फौत हुई थी। हाँ जी, बड़ा वही था, दूसरे बच्चे पढ़ रहे हैं। वही बात सहारा था कमाने का, वो चला गया, तब कोई भी मेरा कोई सहारा नहीं है। जुमेरात को कॉल हुई है, जुम्मे को उसका नेट बंद था। उसकी ना लिबिया और मिस्री लोगों की लड़ाई हुई है और कश्ती हादसे का शिकार हो गई है। अभी 3 या 5 मिनट भी नहीं हुए, उसकी तस्वीर उसने भेज दी है। कहता है ये साइमन नवाज की जो बीवी है उसकी डेथ हो गई। उस पापा के भी 4-5 एक्सीडेंट हो गए हुए हैं। अटैक हो जाना था, हमने उनको बताया कि आप परेशान ना हो, अब्दुल्ला जिंदा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यू प्लस के साथ मैं हूँ अवैस गुजर। लीबिया में जो है वो एक कश्ती सानिया जो है वो हादसा पेश आया, जिस हवाले से जो है वो उसकी तारीख की अगर बात करते हैं तो 12 अप्रैल को जो है वो ये हादसा आया, जिसमें 6 पाकिस्तानी जो है वो उनकी वफ़ात हो चुकी है। और इस हवाले से जो है वो आज उनकी जो मैयतें हैं, उनकी लाशें जो है वो लाहौर एयरपोर्ट पर जो है वो आएँगी और उनके जो अहले खाना है, जो उनके घर वाले हैं, उनके हवाले की जाएँगी। इसी तरह से अगर बात की जाए एक फ़ैमिली की कि जिसका ताल्लुक जो है वो समरियाल के नवाही गाँव अमरीकपुरा से है, उनकी घर जो है वो आज ये समझे कि मातम जो है वो बिछा हुआ है। उनके अब्दुल्ला की अगर बात करें, उनकी वालिदा हमारे साथ मौजूद है। अब्दुल्ला भी जो है वो इस कश्ती में जो है वो मौजूद थे और उनके साथ उनकी वाइफ़ जो है वो साइमा नवाज़, वो भी उनके साथ हमरा मौजूद थी। और उन दोनों की जो है वो आज लाशें जो है वहाँ एयरपोर्ट आएँगी और उनकी वालिदा है वो जो है वो उन्हें रिसीव करने के लिए आए हैं। उनसे बात करेंगे कि क्या कहना चाहती है। अच्छा बताइएगा कि अल्लाह पाक जो है वो अब्दुल्ला की और आपकी बहू जो साइमा नवाज़ है उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, और हम जो है उनके लिए दुआ ही कर सकते हैं। तो क्या कहना चाहती हैं इस हवाले से कि आज आप उनकी जो है यहाँ पर एयरपोर्ट पर जो है वो आई हैं, और उनकी जहाँ पर माँ-बाप की अगर बात करते हैं, वो एयरपोर्ट पर अपने औलाद को जो है वो खुशी के साथ छोड़ने के लिए आते हैं। और जब वो वापस आते हैं ना पाकिस्तान, तो फिर भी उनको खुशी के साथ जो है वो रिसीव करने जाते हैं कि हमारे औलाद जो है वो 2 साल बाद, 3 साल बाद जो है वो वापस पाकिस्तान में आ रही है। तो आज जो है वो आप उनको इस हालत में रिसीव करने के लिए आई हैं, तो क्या कहेंगी इस हवाले से? जब मेरी बहू गई हैं 6 माह हुए हैं उनको गए हुए, तो हम इधर छोड़ने आए थे। इतनी खुशी के साथ छोड़ने आए थे कि इतनी खुशी हो रही थी कि मेरी बहू मेरे बेटे के साथ पास जा रही है। मैं नहीं चाहती थी कि वो अलहदा, वो इधर रहे, बहू मेरी इधर है, बेटा मेरा उधर काम करे। मैं नहीं चाहती थी कि वो अकेले अकेले रहे, मैं चाहती कि दोनों इकट्ठे रहें। यही ज़िंदगी है। जी। अगर बूढ़े हो जाएं तो फिर क्या फ़ायदा इकट्ठे रहने का। अच्छा ये बताइएगा अब्दुल्ला की शादी को कितना अरसा हुआ था? आपने कहा कि उन्हें भी आपने जो है वो 6 महीने पहले। अब्दुल्ला की शादी को अभी 5 साल हुए हैं। एक बेटी पैदा हुई थी, वो भी फौत हुई पैदा हुई थी। उसके बाद कोई औलाद नहीं थी। अब्दुल्ला बाहर चला गया, उसको 2.5 साल हुए हैं वहाँ गए हुए। वो एक कंपनी में काम कर रहा था, तो कंपनी उसने छोड़ दी क्योंकि वो तनख्वाह लेट देते थे, ठीक है। इसलिए उसने छोड़ी। तनख्वाह लेट देते थे, 3-3 माह, कभी 6-6 माह बाद देते थे। तो कहता है मैंने दूसरी कंपनी में जाना है, वहाँ वहाँ महीने बाद तनख्वाह मिल जाती है, क्योंकि घर का वही एक वाहिद सहारा था मेरा, जी। कितने जिसने बच्चे हैं आपके? मेरे माशाल्लाह 6 बेटियाँ हैं जी। और छोटे बच्चे हैं। अभी बड़ा वही था। ठीक है। हाँ जी, बड़ा वही था, दूसरे बच्चे पढ़ रहे हैं। वही बात सहारा था कमाने का, वो चला गया, तब कोई भी मेरा कोई सहारा नहीं है। अच्छा कैसे पता चला आपको जब ये लीबिया में 12 अप्रैल को ये हादसा पेश आया, तो आपके साथ किस तरह से रब्ता किया गया कि अब्दुल्ला भी जो है वो उस हादसे में शामिल है? और इस 16 अप्रैल की शाम को एक कॉल आई है। जी। वो किसी एजेंट की थी या किसी लड़के की थी। वो उसने कॉल की है, कहता है अब्दुल्ला के वालिद किधर है। मैंने कहा वो तो नमाज़ पढ़ने गया, तो मैं उसकी वालदा बोल रही हूँ। कहते अब्दुल्ला की कॉल नहीं हो रही, क्या वजह है? तो मैंने कहा मेरी भी नहीं होती, पता नहीं उसका नेट क्यों बंद है। जुमेरात को कॉल हुई है, जुम्मे को उसका नेट बंद था।
جب 16 اپریل کو مجھے پتہ چلا، اس نے بتایا کہ ہماری شپ آگے تھی اور اس کے پیچھے تھی، میں کیمپ میں پہنچ گیا اٹلی، اس کی نہ لیبیا اور مصری لوگوں کی لڑائی ہوئی ہے اور کشتی حادثے کا شکار ہو گئی ہے۔ سائمہ نواز بھی اسی سائمہ نواز انہوں نے بتایا نہیں تھا، ہم نے جانا، وہ گئے ہی نہیں۔ اس کے ساتھ شدید ان کا وہ جب اس نے تصویر بھیجی ہے، کہتا ہے تھوڑی دیر بعد، کہتے میں پتہ کرتا ہوں، ابھی 3 یا 5 منٹ بھی نہیں ہوئے اس کی تصویر اس نے بھیج دی ہے، کہتا ہے یہ سائمہ نواز کی جو بیوی ہے اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اس کو کیسے پتہ چلا کہ یہ سائمہ نواز کی بیوی ہے؟ عبداللہ کی بیوی۔ ہاں، عبداللہ کی بیوی سائمہ نواز ہے، اس کو کیسے پتہ چلا؟ تو پھر میں اس کی تصویر اس نے بھیجی ہے، وہاں یہاں پہ اس کا اتنا اتنا شدید تشدد ہوا ہے، یا دوسری گال پہ بھی خون بہہ رہا تھا۔ اگر وہ کشتی کا حادثہ ہوتے، پانی میں گرتے تو خون تو نہیں تھا نا بہنا، وہ یہ آنکھوں پہ بھی لگا ہوا تھا۔ میں نے اسے بولا ہے بیٹا یہ سائمہ نواز کی بات کر رہی سائمہ نواز کی بات کر رہی ہوں، اپنی بہو کی، میری وہی ایک بانجی تھی میری، اس کی امی بھی فوت ہو گئی ہے، ابو بھی، اس کا اور کوئی بہن بھائی نہیں ہے، وہ اکیلی تھی، وہ چلی گئی ہے۔ میرا تو دنیا میں اور کوئی بھانجا بھی نہیں ہے، نہ بھانجی ہے، وہی ایک تھی نشانی بہن کی، وہ بھی چلی گئی۔ اور عبداللہ کا پھر کیسے پتہ چلا؟ سائمہ نواز کی تو پکچر آپ کے پاس آ گئی نا، کہ جس میں اس کے چہرے پر جو ہے وہ زخم کیا ہے۔ آپ نے بھی دیکھنا ہے تو آپ نے بھی یہی کہنا ہے کہ یہ کشتی کا شکار نہیں ہوئے، ان کے ساتھ شدید تشدد ہوا ہے۔ جب اس نے سائمہ نواز کی تصویر فوراً بھیج دی تو عبداللہ کا اس سے وہ کہہ رہا تھا کہ عبداللہ کا کوئی پتہ نہیں چل رہا، شاید وہ جیل میں چلا گیا ہے، وہ زندہ ہے، وہ جیل میں چلا گیا، اب اس کی پڑھائی کریں پتہ چل جائے گا۔ تقریباً رات کے 11-12 بجے پتہ چلا ہے کہ اس کی بھی ڈیتھ ہو گئی، کسی کے ذریعے پتہ چلا کہ اس کی بھی ڈیتھ ہو گئی۔ 16 تاریخ کو پتہ چلا، 16 تاریخ کو پتہ چلا تو ایسے گھر میں کوہرام مچ گیا۔ بالکل جی، 2 لاشیں گھر میں آنی جوان اس کے پاپا کے بھی 4-5 ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں، تو ان کو تو اٹیک ہو جانا تھا۔ ہم نے ان کو بتایا کہ اب پریشان نہ ہو، عبداللہ زندہ ہے، کسی نے افواہ پھیلائی ہے عبداللہ زندہ، عبداللہ کو کچھ نہیں ہوا، سائمہ کو کچھ نہیں ہوا، بڑی مشکل سے ان کو بچایا، وہ بھی فوراً ان کی بھی حالت خراب ہو رہی تھی۔ اپنے بچوں نے بڑی مشکل سے، بیٹیوں نے بڑی مشکل سے ان کو سنبھالا، کہتے ہیں پاپا وہ تو ان کے ساتھ جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، اب آپ کو ہو گیا تو ہم کہاں جائیں گی؟ وہی ایک بہت سہارا تھا ہمارا کمانے کا، اور تو کوئی نہیں۔ ایک میرا بیٹا وہ ترکی میں ہے، تو وہ 6 سال اس کا شروع ہوا ہے ترکی میں، وہ بھی جیل میں ہے۔ خدا را میری مدد کی جائے، میرے بیٹے کو دوسرے کو واپس لایا جائے تاکہ میرے دل کو سکون ہو جائے۔ ایک تو ویسے ہی چلا گیا، بہو بھی چلی گئی، دوسرا تو آ جائے۔ تو یہ بتائیے گا کہ آپ کی کہانی سن کے تو ویسے ہی آنکھیں آپ دیدہ ہو گئی ہیں کہ کیا میں آپ سے پوچھوں کہ جو ہمارے نوجوان ہیں وہ پاکستان میں بے روزگاری کی وجہ سے، غربت ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ ان کا یہی ہوتا ہے کہ وہ باہر چلے جائیں۔ اگر وہ پراپر ایک ویزا کے ذریعے نہیں جاتے ہیں تو وہ کسی طرح سے ڈنکی لگا کر جو ہے وہ چلے جاتے ہیں، اور اسی طرح کا کسی نہ کسی طرح سے حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو کیا والدین کو پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں والدین کو یہی پیغام دوں گی کہ خدا را اپنے بچوں کو ڈنکی نہ لگائیں، بڑی مشکل سے بچوں کی پرورش ہوتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتی ہے۔ میرے بچے ڈنکی لگا کے نہیں تھے گئے، میرے بچے ویزے پہ گئے تھے۔ تو میں خدا را یہی والدین سے اپیل کروں گی کہ وہ بچوں کو پاکستان میں کوئی حوصلہ کریں۔ دیکھیں کہ کیا میں اب کہوں والدہ کی آپ حالت جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، ان کے بچوں کی لاشیں جو ہیں ان کے سامنے آ چکی ہیں، کس طرح سے ہم انہیں حوصلہ دے سکتے ہیں یا کیا ان کے لیے ہم لوگ کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے جو ہے ان کا یہی کہنا ہے کہ والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو ڈنکی نہ لگانے دیں، نہ کہ باہر جانے دیں۔ پاکستان کے جتنے وسائل ہیں، جتنے سورسز ہیں، ادھر رہتے ہوئے جو ہے وہ انہیں اپنا کام کرنا چاہیے، اپنے گھر والوں کے ساتھ رہنا چاہیے۔ اور اسی کے ساتھ جو ہے وہ ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اگلی سٹوری میں۔